सफदर ने करनी चाही नेकी, लेकिन ये नेकी उनके गले पड़ने लगी। करने चले थे नेकी, लेकिन अब उस नेकी के ऊपर उठ चुके हैं इतने सवाल। माँ सफदर ने क्या ठीक किया है या नहीं? क्या माँ सफदर की ये जो नई ट्रेंडिंग सेट करने की चेन है ये चल पाएगी या नहीं, या इसी चेन में वो खुद उलझ जाएंगे? काओ ले ली, लेकिन इसके साथ जो ट्रेंड सेट करने की कोशिश की है उस पे आज हम बात करेंगे। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ आप लोग सब खैरियत से होंगे, खुश होंगे। चैनल पे न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो पसंद आए तो लाइक कमेंट शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। अब बात करते हैं माँ सफदर के हवाले से। गाय लेनी है, कुर्बानी का जानवर लेना है, कुर्बानी कुर्बानी कुर्बानी। इस वक्त बड़ी ईद की चर्चा चल रही है। जाहिर सी बात है, हम मुसलमानों का सबसे पहला जो है त्योहारों का होता है, जो हमारे ऊपर कुर्बानी फ़र्ज़ होती है और हमें वो कुर्बानी करनी पड़ती है। उसके ऊपर हम बात करेंगे कि माँ सफदर ने एक नया ट्रेंड सेट करने की कोशिश की। मेरी नज़र में उन्होंने एक ट्रेंड तो सेट किया, चलो अच्छी बात है। जो बाकी देखने वाले इन्फ्लुएंसर्स हैं, बाकी जो यूट्यूबर्स हैं, जो इनके दरमियान एक मुकाबलेबाजी चलती है, कौन सबसे अच्छी गाड़ी लेता है, कौन सबसे अच्छा जानवर लेता है, कौन सबसे पहले आईफोन ये नया जो आता है लॉन्च होता है वो लेता है, कौन बेंगलो लेता है, कौन टूर पे जाता है, ये सब इनके बीच में कंपटीशन चलता रहता है। इसी चीज़ को मद्देनज़र रखते हुए माँ सफदर और उसकी फैमिली ने एक नया ट्रेंड सेट करने, एक नए स्टेप की तरफ हाथ बढ़ाया, पाँव बढ़ाया, और वो था कि लास्ट ईयर इन्होंने जो 6.5 लाख का जानवर लिया था, यानी गाय ख़रीदी थी कुर्बानी की नीयत से, तो उन्होंने सोचा कि क्या मैं नेक्स्ट ईयर अभी इस साल क्या मैं 8 लाख का जानवर लूँगा, फिर उसके साथ अगले साल मैं 10 लाख का जानवर लूँगा। तो क्या हर साल मैंने अपनी लिमिट को बढ़ाते रहना है? क्या मैंने ये जो ट्रेंड सेट किया है, क्या मुझे इस ट्रेंड पे चलना चाहिए? मुझे क्यों ना इस ट्रेंड को रिवर्स कर देना चाहिए? इस जो मेरी एक चल रही है चेन उसको तोड़ देना चाहिए, उसको बैक कर देना चाहिए। यानी मेरी कोशिश है कि इस दफ़ा मैं 5 लाख से भी कम का जो एक जानवर है, एक गाय, वो ख़रीदूँगा। नीयत अच्छी, सोच अच्छी, लेकिन इस सोच के साथ साथ जो दुनिया वाले हैं ना, वो इंसान को जीने नहीं देते। अगर मेरी आप पॉइंट ऑफ व्यू पूछेंगे तो मेरी नज़र में उन्होंने बहुत अच्छा ट्रेंड सेट करने की कोशिश की कि जहाँ इनके मुकाबिल जैसे कि डकी भाई हैं और सिस्ट्रोलॉजी हैं और बाकी जो हमारे कराची से रिलेटेड इन्फ्लुएंसर्स हैं जिनमें बच्चे भी हैं, ज़ल्मी प्लेस हैं और वाइटी वेम्पायर वाइटी हैं, मिशकात खान है, सैयद फ़हद हैं और मुस्तफ़ा हनीफ़ हैं, तो इन सब को देखते हुए एक इनके दरमियान जो कंपटीशन है कि भाई तुम इस दफ़ा कितने का जानवर लाओगे, तुम इतने का लाओगे, तुम उतने का, तो वो इन लोगों ने, माँ सफदर ने कोशिश की है कि मैं उस चीज़ को, चेन को तोड़ूं, उस रिवाज को तोड़ूं कि मैंने कुर्बानी करनी है बल्कि मैंने शो ऑफ नहीं करनी। ये उनकी नीयत मुझे बहुत अच्छी लगी, उनका ये पॉइंट मुझे बहुत अच्छा लगा। लेकिन इस चीज़ के चलते चलते जो लोग होते हैं ना, वो फिर कई सवाल उठा बैठते हैं। वो कैसे कि लोगों ने कहा कि जब इंसान के पास इतना ज़्यादा पैसा हो तो वो क्यों कंजूसी कर रहा है, वो क्यों मतलब ये करने की कोशिश कर रहा है कि मैं लिमिट में रह के जानवर ख़रीदूँ, मैं लिमिट में रह के कुर्बानी करूँ। एक सवाल। दूसरा सवाल लोगों का ये उठा कि ऐसा नहीं होना चाहिए, आपके पास तो इतना पैसा है, आपको तो जी खोल के कुर्बानी करनी चाहिए। आप लोगों को देख के हम गरीब भी कुर्बानी नहीं कर पाते। जब आप लोग जानवरों की इतनी इतनी कीमत लगा देते हैं तो हम गरीब जो हैं वो परेशान हो जाते हैं, हम लोगों का दिल नहीं करता फिर कुर्बानी करने का, हमारे लायक कोई जानवर नहीं बचता, यानी हम नहीं ख़रीद सकते जानवर। तो ये कई सवाल हैं, इसके अलावा भी और सवालात हैं, लेकिन मैंने लिमिटेड आपके साथ 3-4 सवाल सामने रखे हैं जिन पे मैं भी अपनी जो पॉइंट ऑफ व्यू है वो रखना चाहूँगी। आप लोगों का क्या कहना है मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। मेरी नज़र में है कि इंसान की दौलत नहीं बल्कि उसकी नीयत देखनी चाहिए कि उसने एक नया ट्रेंड सेट करने की कोशिश की है, उसने अच्छी सोच रखी है कि अब इन्होंने अगर जैसे बिलफर्ज 8 लाख का अगर ये जानवर ले लेते, लास्ट ईयर से अगर 2 लाख रुपए की ऊपर की कीमत पे 1.5 लाख की ख़रीदते, तो इनको देखने वाला जो दूसरा यूट्यूबर है वो कहता मैं 10 लाख का ख़रीदूँगा, ठीक है। फिर जो तीसरा है वो कहता मैं 12 लाख का ख़रीदूँगा। यानी ये जो चीज़ है, लोग मुकाबलेबाजी में होते हैं ना, ये आपस में इनका व्लॉगर्स का बड़ा कंपटीशन होता है, तो क्या देखने वालों को प्रॉब्लम नहीं होती? देखने वाले फिर यही कहते ये कुर्बानी नहीं है, ये शो ऑफ है,
اللہ پاک آپ کی نیت دیکھے گا کہ آپ کی قربانی کی نیت کتنی ہے. اللہ پاک یہ نہیں دیکھے گا کہ آپ نے 10 بکرے دیے ہیں یا 20 گائیں دی ہیں اس کی راہ میں قربان کی ہیں. اللہ صرف آپ کی نیت دیکھے گا. کہتے ہیں نا ایک چھوٹا سا قربانی کا جس کی قربانی ہو سکتی ہے، مطلب بہت چھوٹا نہیں، جو بکرا ہوتا ہے یا دمبا ہوتا ہے، جو بھی ہے اپنی استطاعت کے حساب سے، اپنی لمٹ کے حساب سے، بنا کسی دکھاوے اور شو آف کے، صرف اللہ کی راہ کی قربانی کی نیت سے اگر آپ کریں گے نا تو اللہ پاک اس کو ضرور قبول فرمائے گا. یہاں پہ جو یوٹیوبرز ہیں ایک دوسرے کے دیکھا دیکھی شو آف میں لگے رہتے ہیں، اور اس کو دیکھ کے ہماری ینگ جنریشن، کیونکہ ہماری جو ینگ جنریشن ہے وہ ان تمام انفلوئنسرز کو فالو کرتی ہے، ان تمام یوٹیوبرز کو فالو کرتی ہے، تو وہ پھر ان کے اندر کیا چیز جائے گی، کیا میسج جائے گا کہ میں بھی یہ اپنے بابا کو بولوں گا، میں اپنے بھائی کو بولوں گا، میں اپنے یہ کروں گا، میں بھی اتنا مہنگا جانور لے کے آؤں گا. ایک بات. دوسرا یہ جو آپ لوگوں کو سوال کیا ہے کہ تمہارے پاس تو اتنا پیسہ ہے، تم تو اتنا دے سکتے ہو، تم اتنا قربان کر سکتے ہو. دیکھیے بھائی، اگر کوئی ولاگر اچھا کام کرنے کی ٹرینڈ سیٹ کرنا چاہ رہا ہے تو آپ اس کا ساتھ دیں، نہ کہ آپ اس کو ان باتوں پہ بھی غلط میسج کریں، غلط کمنٹ کریں. آپ کو ان کو پذیرائی دینی چاہیے کہ آپ نے بہت اچھا اسٹیپ اٹھایا ہے. آج آپ یہ اسٹیپ اٹھائیں گے. ہم ریئیکشن والے کئی مطلب بہت دنوں سے اس بات پہ آواز اٹھا رہے ہیں کہ خوددارہ بیڈ ٹرینڈز کو ختم ہونا چاہیے. اس بات کو لے کے ماں صفدر نے بڑی پیاری بات کی تھی، اور میں واقعی ہی ان کی اس چیز کو سراہوں گی کہ باقی بلاگرز کی آپ شادی کا موازنہ اگر ماں صفدر کی شادی سے کریں گے نا تو ماں صفدر کی شادی کچھ بھی نہیں ہے ان کے آگے. ایک نارمل شادی ہے جو ہم تمام جو نارمل مڈل کلاس ہوتے ہیں ان کی شادیاں ہوتی ہیں. کوئی ہائی فائی انہوں نے کوئی فنکشنز نہیں کیے. ان کی مہندی سمپل تھی، ڈیسنٹ سی بارات تھی، لمیٹڈ گیسٹ تھے. ولیمے میں بھی کوئی بہت شو آف نہیں کیا گیا، لمیٹڈ گیسٹ تھے اور لمیٹڈ کھانا تھا، اور کچھ ایسا ناچ گانا یہ وہ میوزیکل نائٹ، فلانی مائیوں فلانی ڈھولکی، یہ ڈھولکی وہ ڈھولکی، منہ میٹھا، یہ رسم وہ رسم، کچھ بھی ایسا نہیں تھا. اور سیم جب ان کے بچہ ہونے والا تھا انہوں نے ایک خوشخبری بتائی تھی. دین فائنل جب ان کی وائف ہاسپٹل میں تھی انہوں نے ایک کال آپ لوگوں کے سامنے ان کو کی تھی. دیٹس اٹ. یہ ان کی تھی سمپل ٹرینڈنگ جو کہ ہونی چاہیے تھی. باقی یوٹیوبر کو بھی یہ چیز دیکھ کے فالو کرنا چاہیے تھا. لیکن کہتے ہیں نا کہ گڈ ٹرینڈز کی طرف لوگ نہیں آتے، بیڈ ٹرینڈز. کہتے ہیں نا برائی بڑی تیزی سے پھیلتی ہے، اچھائی پھیلنے میں دیر لگتی ہے. تو یہ جو برائی ہے نا یہ جلدی جلدی پھیل رہی ہے. آج میں ماں صفدر کی اس چیز کو لے کے، اس ٹرینڈ کو لے کے تعریف کروں گی اور کہوں گی کہ باقی جو یوٹیوبرس ہیں ان کو دیکھ کے سبق سیکھیں، نہ کہ ایک دوسرے سے مقابلے بازی کریں. اور اللہ پاک شو آف نہیں دیکھتا، اللہ پاک انسان کی نیت دیکھتا ہے. اور یہ انہوں نے اچھا میسج دیا ہے. ہاں، فرق صرف اتنا، میں اس کمنٹ کا جواب دینا چاہوں گی جس نے کہا کہ ہم غریب بندے آپ لوگوں کو دیکھ کے ہمارے لائق کوئی جانور نہیں پھر بچتا، مطلب ہم نہیں خرید سکتے، آپ لوگ اتنی قیمت لگا دیتے ہیں جانور کی. تو آپ جیسے اور ہمارے جیسوں کے لیے جو گائے منڈی، بکرا منڈی وہ موجود ہے. یہ لوگ لیتے ہیں کیٹل فارم سے، جہاں پہ ظاہر سی بات ہے وہاں پہ ایکسپینسو ہوتی ہیں یہ جو جانور ہوتے ہیں، بھیڑ بکرے گائے اونٹ وغیرہ، یہ سب ایکسپینسو ہوتے ہیں، کیٹل فارم کے پلے ہوئے ہوتے ہیں. لیکن ہم لوگوں کے لیے ایک سمپل جو منڈی وغیرہ لگتی ہیں جگہ جگہ پہ، ہم وہاں سے خرید سکتے ہیں، ہمیں ہماری قیمت کے لحاظ سے چیز مل جائے گی. لیکن اس ٹرینڈ کو سیٹ ہونا چاہیے کہ ایک دوسرے کو دیکھ کے، کہتے ہیں کسی کا لال منہ دیکھ کے اپنے منہ پہ تھپڑ نہیں مارنا چاہیے. تو یہ بس مجھے اچھا لگا تو میں نے سوچا آپ لوگوں کے ساتھ میں یہ شیئر کرتی ہوں اور ایک بندے کی تعریف کرتی ہوں. کیونکہ آپ لوگ کہتے ہیں آپ لوگ برائی کرتے ہیں، تنقید کرتے ہیں، آپ لوگ غیبت کرتے ہیں. جہاں تعریف بنتی ہے ہم تعریف بھی کرتے ہیں. یہ تھا میرا آج کا ریئیکشن. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.